आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। दोपहर के 3:50 हुए हैं। खबरनामा लेकर मैं बसारत गुल। पहले अहम खबरों की सुर्खियाँ। भारत और वियतनाम ने मुख्तलिफ शोबों में शराकत दारी को बढ़ावा देने के लिए मुतअद्दिद मफाहमतनामों पर किए दस्तखत। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की समाज के सभी तबकों से नशा मुक्त अभियान में शिद्दत लाने की अपील। जम्मू कश्मीर बैंक को पिछले माली साल के दौरान 23 अरब 63 करोड़ रुपए का मुनाफा हासिल। और पीएम सूर्यघर मुफ्त बिजली योजना के तहत श्रीनगर जिले में पिछले माली बरस के दौरान 5300 सोलर रूफटॉप नस्ब। अब खबरें तफसील के साथ। भारत और वियतनाम ने डिजिटल टेक्नोलॉजी, अर्जियाती बेपैदावार, कल्चर, सियाहत और दीगर अहम शोबों में शराकत दारी को बढ़ावा देने के लिए कई मफाहमतनामों पर दस्तखत किए। ये दस्तखत आज नई दिल्ली में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और वियतनाम के सदर टू लाम ने किए। दोनों रहनुमाओं ने बातचीत के दौरान दोनों इलाकाई और आलमी नवीयत के कई मामलात पर तबादला ख्याल किया। बाद में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मीडिया के साथ बात करते हुए कहा, दोनों देशों के बीच स्टेट टू स्टेट और सिटी टू सिटी कोऑपरेशन को मजबूत करने जा रहे हैं। वियतनाम के सहयोग से भारत आसियान के साथ अपने संबंधों को भी और व्यापक बनाएगा। योर एक्सेलेंसी, पहलगाम आतंकी हमले की कड़ी निंदा करने और आतंकवाद के विरुद्ध हमारे संघर्ष में साथ खड़े रहने के लिए हम वियतनाम के आभारी हैं। वैश्विक उथल पुथल और आर्थिक चुनौतियों के इस दौर में अपने टैलेंट, गुड गवर्नेंस और इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के बल पर भारत और वियतनाम दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती इकोनॉमी के रूप में उभर रहे हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने वस्ती कश्मीर के बडगाम के हर एक कुंबे, समाजी तंजीम, नीज रूहानी और सियासी लीडरों से अपील की है कि वो ज़िले में चलाए जा रहे नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान में शिद्दत लाएं। उन्होंने यकीन दिलाया कि इंतजामिया पूरी मजबूती के साथ मनशियात की लानों को उखाड़ फेंकने के लिए पुरअज़्म है। बडगामी नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान के एक हिस्से के तौर पर निकाली गई बड़ी पद यात्रा में शिरकत के बाद लोगों से खिताब करते हुए मनोज सिन्हा ने कहा, मैं बडगाम में सक्रिय ऐसे सभी तत्वों और नार्को टेरर से जुड़े हुए लोगों से कहना चाहता हूं कि बडगाम की धरती पर अब तुम्हारा समय समाप्त हो गया है और मैं आज हर बडगाम वासी के नागरिकों को भरोसा देता हूं कि एक भी ड्रग स्मगलर बचेगा नहीं, कानून के दायरे में लाया जाएगा। जम्मू और कश्मीर दोनों संभागों को मिलाकर ऐसे तमाम आंकड़े हमारे पास हैं जो दर्शाते हैं कि ड्रग्स के सप्लाई चेन को पूरी तरह नष्ट करने के लिए आवाम के साथ मिलकर सिविल और पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन के साथ ही जीरो टॉलरेंस टू ड्रग्स की नीति अपनाकर शिद्दत से काम कर रहे हैं। और आज मैं यहाँ उपस्थित हर एक नागरिक से, हर एक नौजवान से, हर एक बहन से निवेदन करना चाहता हूँ कि जागरूकता अभियान में आप भी बढ़ चढ़ करके हिस्सा लीजिए। जम्मू कश्मीर को मनशियात की बिद्दत से पाक करने के लिए 100 दिनों पर मुश्तमिल नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान के तहत सरगर्मियां शदुमत से जारी है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा का पैगाम, ड्रग स्मगलिंग से जुड़े तस्कर का पासपोर्ट, उसका ड्राइविंग लाइसेंस, का आधार नंबर, उसके आर्म्स लाइसेंस सब कुछ निरस्त कर दिया जाएगा और अगर फरार होगा तो लुकआउट सर्कुलर जारी किया जाएगा। एनडीपीएस एक्ट के तहत उसकी चल संपत्ति भी अटैच की जाएगी, बैंक अकाउंट फ्रीज किया जाएगा और उसके खिलाफ फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन भी प्रारंभ किया जाएगा। नौजवानों को इस बुरी आदत से दूर रखने के लिए दरकारी इक़दामात के बारे में आज समाजी कारकुन खुर्शीद अहमद ऋषि ने आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहा, I am highly grateful and thankful to the रेडियो कश्मीर न्यूज़ सरबरा। उन्होंने ऐसे प्रोग्राम्स ब्रॉडकास्ट किए हैं जो हमें घर घर पहुंचता है। हम अवेयर हुए, हम पेरेंट्स अवेयर हुए हैं कि हमें क्या करना है, हमें किन चीज़ों के लिहाज से एहतियात करना है अपने बच्चों को और इस नशे से दूर रखना है। हम गुजारिश करते हैं पुलिस डिपार्टमेंट को जो है कि सरबरा है कि जो ये नशा है उनको ग्रास रूट लेवल पे देखा जाए और ये नशा जो मुफ्त है यहाँ से दूर किया जाए, जिससे यहाँ के नौजवानों को इस नशे से दूर किया जाएगा। चीफ सेक्रेटरी अटल डुल्लू ने नार्को कोऑर्डिनेशन सेंटर की यूटी सतह की 17वीं मीटिंग में जम्मू कश्मीर में मुनशियात मुखालिफ कवानीन की अमलावरी, ड्रग स्मगलरों के खिलाफ कार्रवाई और नशे के आदि अपराध की बाज़ाबातकारी के लिए किए जा रहे इक़दामात का जायजा लिया। चीफ सेक्रेटरी ने इस सिलसिले में कवानीन की सख्त अमलावरी की हिदायत दी। मीटिंग में डीजीपी नलिन प्रभात और इंतज़ामिया के कई आला अफसरान मौजूद थे।
صحت و طبی تعلیم کی وزیر سکینہ ایتو نے پامپور حلقے کا دورہ کر کے وہاں متعدد ترقیاتی پروجیکٹوں کی پیش رفت کا جائزہ لیا. اس موقع پر انہوں نے پرائمری ہیلتھ سینٹر پاری گام میں ایک ڈیجیٹل ایکس رے یونٹ اور تھائرائیڈ اینالائزر کا بھی افتتاح کیا. پیشنٹ کیئر میں زیادہ سے زیادہ فیسلٹی اویلیبل ہو اور یہاں جو دور دراز علاقہ کے جو لوگ یہاں پہ آئے اور ان کو یہاں پہ ٹائم پہ علاج ملے. جب ہم نے سرکار سنبھالیا اس وقت 524 کے قریب نئے ڈاکٹرز جو ہے وہ ہم نے لگائے ہیں تاکہ دور دراز علاقوں میں ہیلتھ کیئر فیسلٹی جو ہے وہ صحیح ہو سکے. اور ضرورت ہے ابھی آلریڈی ریکروٹمنٹ بورڈز کو جو پوسٹ ہیں وہ ریفر کیے گئے, وہاں سے کچھ پوسٹ آئے ہیں سینکشن ہو کے اور کچھ ابھی انڈر پروسیس ہے. وہ بھی جب آئیں گے تو یہ جو کمی ہے سٹاف کی, یہ کمی بھی دور انشاءاللہ دھیرے دھیرے ہو جائے گی اور کافی حد تک ہم نے اس پہ کام کیا ہے. جموں کشمیر بینک نے مسلسل چوتھے مالی سال میں ریکارڈ منافع کی شاندار روایت کو برقرار رکھتے ہوئے سال 2025-26 کے لیے اپنی تاریخ کا سب سے زیادہ سالانہ منافع 23 ارب 63 کروڑ 47 لاکھ روپے درج کیا ہے. بینک نے مالی سال کا اختتام بھی ایک شاندار سماحی کارکردگی کے ساتھ کیا جہاں تقریباً 800 کروڑ روپے کا خالص منافع حاصل کیا گیا. اس حوالے سے بینک کے مینیجنگ ڈائریکٹر اور CEO امیتابھ چٹرجی نے آکاش وانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا, جموں کشمیر بینک کے اس شاندار پرفارمنس اور ہسٹورک پروفٹ پر ہم سبھی کو گرو ہے, جس کے لیے میں اپنے سبھی کسٹمرز, شیئر ہولڈرز, ریگولیٹرز, پروموٹرز اور بینک کے امپلائیز کو دل سے بدھائی دیتا ہوں. 2363 کروڑ کا یہ پروفٹ صرف ایک فگر ہی نہیں ہے بلکہ آپ کے بھروسے, شاندار ٹیم ورک اور بہتر اسٹریٹجیز کا نتیجہ ہے. آپ اسی طرح JNK بینک کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چلتے رہیے. ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اسے نئی اونچائیوں تک لے جائیں گے جس سے جموں کشمیر اور لداخ کے لوگوں کا فائدہ ہوگا اور ترقی اور خوشحالی کے ایک نئے دور کا آغاز ہوگا. پریاگ راج اتر پردیش میں دفاع سے متعلق رکشا تریوینی سنگم ویئر ٹیکنالوجی انڈسٹری اینڈ سولیجرنگ کون کے موضوع پر نارٹیک سمپوزیم منعقد ہوا. وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے 4 مئی کو اس کا افتتاح کیا. سمپوزیم کے بارے میں ناردرن آرمی کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل پرتیک شرما نے کہا, اس سمپوزیم میں آرم فورسز, انڈسٹریز, اسٹارٹ اپس, انوویٹرز اور اکیڈمک انسٹیٹیوشنز ایک ساتھ مل کر مہتوپورن آپریشنل چیلنجز کا سمادھان کرنے کے لیے سودیشی تکنیکی سولوشنز کی پہچان کر سکیں گے. آج ہم تیزی سے بدلتی ہوئی یدھ پرنالی کے ایسے موڑ پر ہیں جہاں پردیوگکی صرف یکتیوں میں مدد نہیں کرتی بلکہ انہیں آکار دیتی ہے. ماننیہ رکشا منتری دوارا گت ورش ایئر آف ریفارمز کی گھوشنا ایوم ان کے مارگدرشن میں ہم سب کے ساموہک پریاسوں نے آئیڈیاز اور انوویشن کے بیچ کی دوری کو مٹا دیا ہے. جموں کشمیر کے ایک معروف صحافی اور مصنف ڈاکٹر راجیش کرشن بٹ نے ملک کے ایک نامور سوشالوجسٹ MN سرینواس کے کام سوشل چینج ان ماڈرن انڈیا کا پہلی مرتبہ کشمیری زبان میں ترجمہ کیا ہے. یہ ترجمہ سینٹرل انسٹیٹیوٹ آف انڈین لینگویجز میسورو کے نیشنل ٹرانسلیشن مشن پروجیکٹ کے تحت مکمل کیا گیا. اس حوالے سے ڈاکٹر راجیش کرشن بٹ نے آکاش وانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا, جو یہ مشہور سوشولوجسٹ ہے بھارت کے, ہندوستان کے رہے ہیں, مسٹر MN سرینواس, اس نے ایک بہترین کتاب لکھی ہے جس کا ذکر ہر یونیورسٹی میں کیا جاتا ہے, ہر ڈپارٹمنٹ میں کیا جاتا ہے, اور اس کی بیس لے کے جو آج کی ماڈرن سوشیولوجی کا ایک جو کنسپٹ ہے وہ انہوں نے 1970 کے دشک میں دیا تھا. جو یہ کتاب انہوں نے بیسیکلی لکھی ہے یہ ابھی تک 22 زبانوں میں اس کا ترجمہ ہوا ہے ہندوستانی بھاشاؤں میں. یہ ایک ایسا پروجیکٹ ہے جو نیشنل ٹرانسلیشن مشن جو گورنمنٹ آف انڈیا کا ہے, جو میسور میں ان کا ایک آفس ہے, ان کی طرف سے یہ ایک پروجیکٹ آیا تھا کچھ سال پہلے کہ اس میں اتنی بھاشاؤں میں ہو چکا تھا, اتنی زبانوں میں اس کا ٹرانسلیشن ہو گیا تھا, بٹ کشمیری میں کوئی تیار نہیں تھا آنے کے لیے. ریزن یہ تھا کہ بہت کم لوگ نستعلیق جانتے تھے یا اس میں کچھ سنسکرت کے جو ورڈز ہے اور وہی آدمی کر سکتا تھا زیادہ تر جس کو دونوں زبانوں پہ تھوڑا بہت عبور ہو. تو میں نے یہ پروجیکٹ لے لیا اس چیز کو لینے کے لیے کیونکہ جو سرینواسن صاحب کا ایک بہت بڑا ایک کردار رہا ہے, ان کا ایک کنٹریبیوشن رہا ہے. ڈپٹی کمشنر سری نگر اکشے لابرو نے KPDCL کے انجینئروں, مختلف بینکوں کے عہدیداروں اور PM سوریہ گھر مفت بجلی یوجنا سے وابستہ وینڈرز کے ساتھ ایک میٹنگ میں ضلع میں اس اسکیم کے لیے مقرر کیے گئے اہداف اور حصول یابیوں کا جائزہ لیا. DC کو بتایا گیا کہ پچھلے مالی برس کے دوران سری نگر ضلع میں اس یوجنا کے تحت 5300 سولر روف ٹاپ نصب کیے گئے. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہو.